बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूं कि आप लोग खुश भी होंगे और बफज़ल खुदा सेहतमंद भी होंगे। व्यूअर्स, मैं होम्यो डॉक्टर मलिक मजहर अली तैमूर होम्यो क्लिनिक से आपसे मुखातब हूँ। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे कैंसर ऑफ प्रोस्टेट ग्लैंड्स, यानी कि प्रोस्टेट ग्लैंड का जो कैंसर होता है उस पर बात करेंगे। मैं आपको उसकी इलामात, उसकी टेस्ट, उसके जो इलाज है वो बताऊंगा और इसके एहतियाती तदाबीर मैं आपको बताऊंगा। व्यूअर्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो काइंडली इसको लाइक कर दीजिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर दीजिए, ताकि हौसला अफजाई होते रहे और आइंदा के लिए भी आपको मैं इसी तरह की मालूमाती वीडियो पेश करता रहूँ। फिर जो प्रोस्टेट ग्लैंड होती हैं, जब वो किसी बंदे में बढ़ जाती हैं या उसमें कैंसर भी हो सकता है, तो शुरू में मरीज को किसी किस्म की कोई अलामत उस पर ज़ाहिर नहीं होती है। सिर्फ मुआयना करने पर प्रोस्टेट ग्लैंड बढ़ा हुआ महसूस होता है, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ मिसाने के मुंह पर रुकावट हो जाती है, यानी कि मिसाने का मुंह तंग हो जाता है और पेशाब में रुकावट शुरू हो जाती है और फिर मरीज को बार बार पेशाब आता है और बहुत आस्ता आस्ता आता है। इस तरह मरीज अपने मिसाने को मुकम्मल तौर पर खाली नहीं कर सकता है, यानी कि जो यूरिन होता है उससे पूरा खारिज नहीं होता है, वो कुछ ना कुछ मिसाने में रह जाता है। तो भैया, अगर कैंसर हो जाए मिसाने के प्रोस्टेट ग्लैंड का आप इलाज नहीं कराते हैं तो फिर वो कैंसर की तरफ ही जा सकता है। अगर कैंसर हो जाए तो पेशाब की नालियों में भी फैल जाए तो ये नालियां बंद हो जाती हैं और गुर्दों में पेशाब भर जाने से गुर्दे फैल जाते हैं और इनका साइज बड़ा हो जाता है। इस तरह गुर्दे जो किडनी फेलियर की तरफ जो है ना, वो सिलसिला चला जाता है। मरीज को पेशाब में खून आने लगता है और मिसाने में पेशाब जमा रहने से मरीज को मिसाने की इन्फेक्शन भी हो जाती है, जिससे पेशाब में जलन भी होती है, दर्द भी होता है, मिसाने में भी दर्द होता है, पेशाब करते हुए भी दर्द होता है। अगर ये कैंसर हड्डियों तक फैल जाए तो मरीज की जो हड्डियां हैं वो सख्त दर्द करने लगती हैं। तो इसमें वीर टेस्ट हम क्या कराएंगे? अल्ट्रासाउंड के जरिए पता चलता है कि जो प्रोस्टेट ग्लैंड्स हैं वो बढ़ गया है। प्रोस्टेट ग्लैंड का भी एक साइज होता है, तो उस साइज से अगर वो बढ़ जाता है तो उसको फिर प्रोस्टेट ग्लैंड की इन्लार्जमेंट कहते हैं। फिर इसमें कैट स्कैन ऑफ पेल्विस होता है। पेल्विस का कैट स्कैन करवाने पर प्रोस्टेट ग्लैंड के जो इर्द गिर्द के लम्प्स नोड्स होते हैं वो बड़े हुए दिखाई देते हैं। अगर इसका जो कैंसर होता है वो हड्डियों तक फैल जाए तो जो एक्सरे जब करवाए जाते हैं तो इर्द गिर्द की जो हड्डियां हैं वो सफेद नजर आती हैं। फिर होता है PSA, प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन जो होता है वो टेस्ट होता है। ये टेस्ट खून को टेस्ट करवाया जाता है और अब इसका नॉर्मल लेवल जो है वो 0 से 4 तक है। अगर 4 से लेकर 10 तक प्रोस्टेट ग्लैंड्स बढ़ने का वो अगर जाहिर हो तो होता है, लेकिन अगर ये 10 से ज्यादा बढ़ जाए तो कैंसर की निशानदेही करता है। अगर 4 से 10 तक बढ़े तो प्रोस्टेट इलाज होती है, लेकिन अगर 10 से बढ़ जाए, 0 से 4 तक तो नॉर्मल होता है और अगर 4 से 10 तक जाए तो प्रोस्टेट इलाज होती है, और अगर 10 से भी बढ़ जाता है तो फिर ये कैंसर को जाहिर करता है। तो फिर इसमें मैं बात करूंगा कैंसर जो इसका इलाज है। इलाज, अगर प्रोस्टेट ग्लैंड
ادویات سے ٹھیک نہیں ہوتا ہے تو پھر جو سمجھدار ہومیوپیتھ بھی ہوتے ہیں یا دوسرے ڈاکٹر عام MBBS ڈاکٹر ہوتے ہیں وہ مریض کو اس کا سرجری کروانے کا مشورہ دیتے ہیں. مریض کو ٹائم جو ہے نا وہ ضائع نہیں کیا جاتا ہے. پہلی تو بات ہے اگر آپ ایک حد ہوتی ہے کسی بھی چیز کی اس تک اگر آپ شروع کے کینسر میں جو انیشیل سٹیج ہوتا ہے یا اس کے 2 درجے ہوتے ہیں چوتھے درجے پر جا کے کینسر جو ہے وہ لاسٹ سٹیج پہ پہنچ جاتا ہے لیکن درمیان میں یہ مرض ٹھیک ہونے والی ہوتی ہے. ہومیوپیتھی اس پہ کنٹرول کر لیتی ہے اور بہت زیادہ اچھی ادویات اس میں موجود ہے. سب سے پہلے برائٹا کارب ہوتی ہے جو 6 سے 30 تک دی جاتی ہے اور یہ جو دوائی ہے یہ بڑھاپے کی اکثر بیماریوں میں بھی کام آتی ہے. پروسٹیٹ گلینڈ بڑھ جاتا ہے اور اس کی وجہ سے پیشاب کی بار بار حاجت ہوتی ہے. پھر چیمافیلا ہے, فیرم پکرم ہے, نیٹم فاس ہے, سبل سرولوٹا ہے, کونیم ہے, ارنیکا ہے. بہت سی ایسی ادویات ہیں جو ہومیوپیتھی میں اس مرض کو بہت اچھے طریقے سے کنٹرول کر سکتی ہے. لیکن سیلف میڈیکیشن کی کبھی بھی میں مشورہ نہیں دوں گا کیونکہ سیلف میڈیکیشن بہت زیادہ خطرناک ہوتی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ ہومیو اگر فائدہ نہ دے تو نقصان نہیں دیتی. ہومیو فائدہ بھی دیتی ہے اور نقصان بھی. جیسے بڑا فائدہ دیتی ہے ویسے بڑا نقصان بھی کر سکتی ہے اگر آپ سیلف میڈیکیشن کرتے ہیں کیونکہ اس میں بہت ساری جو نسوڑ سے بھی بنی ہوتی ہیں. کچھ بیماریاں جو ادویات ہوتی ہیں وہ بیماری سے لیے گئے جراثیم سے بنائی جاتی ہیں. تو اس لیے گزارش میں کرتا ہوں کہ آپ کبھی بھی سیلف میڈیکیشن نہ کریں کسی بھی بیماری میں. اپنے قریبی ہومیو معالج یا جسے آپ بہتر سمجھتے ہیں اس کے پاس جائیں, اپنی بیماری یا ٹیسٹ جو کروائے ہیں اس کے بارے میں بتائیں اور اپنا علاج شروع کروائیں. تو میں پھر دوبارہ گزارش کروں گا کہ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگتی ہے تو آپ اس کو لائک بھی کر دیا کریں تاکہ حوصلہ افزائی ہوتی ہے بندے کی. تو جو مریض ہوتا ہے پروسٹیٹ کا یا گردوں کا, اگر پتھری نہ بھی ہو تو اسے سلاد کھانا چاہیے کھانے کے ساتھ کیونکہ اس سے آپ کا امیون سسٹم بڑھتا ہے. لیکن سلاد میں ٹماٹر کبھی بھی شامل نہ کریں. جو گردوں کے یا پروسٹیٹ کے جو مریض ہوتے ہیں وہ سلاد میں ٹماٹر نہ شامل کریں. پروسٹیٹ جو ٹماٹر کھانے سے پروسٹیٹ گلینڈ کا جو کینسر ہے اس کا خطرہ کم ہو جاتا ہے. لیکن اگر پتھری ہو تو پھر آپ ٹماٹر نہ کھائیں. گردوں کا جو پروسٹیٹ گلینڈ ہے اس میں آپ ٹماٹر کھا سکتے ہیں. اس میں اگر پتھری پہلے نشاندہی ہو کہ پتھری نہیں ہے. تو میں جو اس مرض میں مبتلا لوگ ہوتے ہیں ان کو یہ بھی میں مشورہ دوں گا کہ جو ایلومینیم کے برتن ہیں اس کو کبھی بھی استعمال نہ کریں کیونکہ پروسٹیٹ کی بیماریوں میں ان برتنوں کا زہر کا جو بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے. ایلومینیم کے جو برتن ہوتے ہیں اس کا بھی کافی سارا ہاتھ ہوتا ہے پروسٹیٹ گلینڈ کے بڑھنے میں. ایسے برتنوں سے میں کھانا کھانے سے یا اس کو کھانے پکانے کے استعمال سے اجتناب کرنا چاہیے. تو میں امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے کافی ساری جو معلوماتی چیزیں ہیں آپ کو پتہ لگی ہوگی اور آپ ان سے فائدہ اٹھائیں گے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئی بیماری اور اس کی علامات, علاج اور پرہیز کے ساتھ. اسٹے ٹیون. اللہ حافظ.